آپ کی ہوسٹ اینڈ دوست ساکشی کھندری آپ کا پھر سے سواگت کرتے ہیں کشمیر کینواس چینل. جیسے کہ آپ سبھی جانتے ہیں کہ وقت جو ہے وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا. تو ہمارے جو مہمان خصوصی تھے جو اسسٹنٹ کمشنر سنٹرل کشمیر جناب عزیز احمد راہی صاحب وہ وقت پہ تشریف نہ لا سکے تو ان کے بدلے میں جو ہمارے ایس ڈی ایم صاحب ہیں وہ تشریف لا چکے ہیں. تو ہم انہیں آج کے جو ہمارے مہمان خصوصی ہیں ہمارے ایس ڈی ایم صاحب جو ہمارے مہمان عزیز وقار ہیں پرنسپل گورنمنٹ میڈیکل کالج سری نگر جو ابھی بھی یہاں پہ تشریف آور نہیں ہے, ایڈمنسٹریٹر والنٹری میڈیکل سوسائٹی کشمیر ڈاکٹر بشیر احمد لون, تحقیق انٹرنیشنل کے ڈائریکٹر ڈاکٹر ایاز, تحقیق انٹرنیشنل کے مینیجنگ ڈائریکٹر ڈاکٹر جاسر, مہمان عزیز وقار سیدہ آغا رضوی, دیگر مہمانان اور عزیز ساتھیوں, السلام علیکم. پھر سے ایک بار اس دعا کے ساتھ کہ اوپر والے کی سلامتی ہم سب پہ بنی رہے, آغاز کرتے ہیں علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے ایک خوبصورت شعر سے. درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو, درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو, ورنہ تاج کے لیے کچھ کم نہ تھے تو میں ہم. کیا ضرورت تھی اسے انسانوں کو تخلیق کرنے کی؟ کوئی ضرورت تو تھی نہیں. انسانوں کو اس لیے تخلیق کیا کیونکہ عبادت کرنے کے لیے اس نے اعلیٰ درجے کے فرشتے بھیجے تھے. انسان جس میں دل ہے, جس میں درد ہونا چاہیے, یہ وہی ہے جو ہم ایک دوسرے کے ساتھ بانٹتے ہیں اور بانٹنا بھی چاہیے کیونکہ اسی لیے تو یہ اشرف مخلوقات ہے. آپ سبھی مہمانان کا دل سے استقبال ہے اور ہماری گزارش رہے گی جناب اویس مشتاق صاحب سے جو ایس ڈی ایم سری نگر ہیں کہ وہ ایوان صدارت میں تشریف لائیں. عزیز احمد صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. میر بلقیس کو دعوت دی جاتی ہے کہ وہ آگے آ کر جو اس ادارے کی جنرل جی ہاں سیکرٹری بھی ہیں وہ بشیر احمد سر کو ہمارے جو دوست ہیں اس این جی او کے فاؤنڈر ہیں جناب مصطفیٰ نذیر صاحب جو لاہور سری نگر کے رہنے والے ہیں, وائس چیئرمین کے فرائض انجام دے رہے ہیں جناب سید امجد رضوی صاحب, اور اس کی جنرل سیکرٹری ہیں بلقیس افضل میر صاحب. یہ این جی او بہت پہلے سے کام کر رہی تھی لیکن 2015 میں یہ پوری طرح سے رجسٹر ہو گئے. جن شعبوں کے لیے یہ کام کر رہے ہیں وہ ہیں ایجوکیشن, ہیلتھ, انوائرمنٹ, ڈیزاسٹر مینجمنٹ
स्किल डेवलपमेंट, सस्टेनेंस, चिल्ड्रन कॉन्फ्लिक्ट विद लव। जी हाँ, इस इदारे का सबसे बड़ा काम जो है वो दूसरों की मदद करना है। आए दिन हमारे घरों में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं, औरतों के मसाइल, घरेलू तशद्दुद, इस हवाले से काम करना। इसके अलावा माहौल से मुतल्लिक बेदारी का प्रोग्राम, सर्वेज, बहुत सारे ऐसे लोग जो बुजुर्गी की हालत में होते हैं और जिनका कोई सहारा नहीं होता, उनकी मदद करना। आफात समावी यानी डिज़ास्टर मैनेजमेंट के दौरान लोगों की मदद करना, बच्चे मजदूरी के खिलाफ आवाज़ उठाना, और जब बच्चे पूरी तरह से पढ़ाई नहीं कर पाते हैं, जो ड्रॉप आउट होते हैं, उन्हें मुख्तलिफ हुनर सिखाने के लिए तवज्जो करना और उन्हें ज़िंदगी में जीने के काबिल बनाना, ये इस इदारे का काम है। इसके अलावा जो बच्चे अपनी राहों से भटक जाते हैं, उन्हें एक सही रास्ता दिखाना, नशे के खिलाफ आवाज़ उठाना, ये काम भी इन्होंने अपने ही जिम्मे लिया। तो जब ये काम इन्होंने अपने जिम्मे लिया है तो तालियां बनती हैं ना। दोस्तों, जैसे कि हम सभी जानते हैं कि आज यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं उन जांबाज यूथ के लिए जो अपना खून देकर, जो अपना खून जिगर देकर दूसरों की जानें बचाने में पेश रहते हैं। खून का अतिया देना, इस किस्म का मादा हर इंसान में नहीं होता, ये जज्बा किसी में होता है। हम इनके जज्बे को सलाम करते हैं। माहिरों का मानना है कि ये अजीम फरीज़ा है, लेकिन वही जानता है जो खून देता है। हम सभी को खून का अतिया देना चाहिए ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा कीमती जानों को बचा सकें, क्योंकि जान एक बार इनायत होती है और जितना ज़्यादा हम खून का अतिया देंगे। शुक्रिया रूही सुल्ताना साहब, थैंक यू। मोहतरम बशीर साहब, डॉक्टर आयाज साहब और बाकी बैठे हुए मुअज़्ज़ज़, हमदर्द और अच्छे दिल इंसान, अस्सलामु अलैकुम। पहले आई एम फीलिंग दैट ऑड मैन आउट। यहाँ सारे सोशल वेलफेयर, जो ओवरऑल जिसको हम सोशल वेलफेयर कहते हैं, आप वही सारे लोग हैं जो लोगों के लिए काम करते हैं, और मैं एक ऑड मैन आउट हूँ जो अपने सैलरी के लिए काम करता है। तो मुझे मुनासिब भी नहीं लग रहा है कि मैं आपके सामने कुछ बोलूँ और आपके लिए कुछ बोलूँ, लेकिन एक चीज़ है, रूही सुल्ताना साहिबा और बिल्किस जी, चीफ गेस्ट मुझे नहीं ब्लड डोनर्स को होना चाहिए था, बिकॉज इनके एजाज़ में प्रोग्राम है, हमारे एजाज़ में नहीं है, ये चीफ गेस्ट होने चाहिए थे। एंड ये सबसे इम्पॉर्टेंट जो मैं देख रहा हूँ, ब्लड डोनर्स में से कोई शायद 25 प्लस नहीं होगा, तो ये सब छोटे छोटे हैं। हम वो एज क्रॉस करके, अच्छा हमें अब अपनी जान प्यारी हो गई है, आप लोगों को अभी भी दूसरों की जान प्यारी है। मैं ज़्यादा टाइम भी नहीं लूँगा। डॉक्टर ये बिल्किस जी से मैं अभी शेयर कर रहा था, मैं इससे पहले एसडीएम कोकरनाथ था, और लास्ट ईयर जो कोविड का डर था, अब तो खैर चला गया, अब लोग उतना नहीं डरते थे। जब इटली और स्पेन में डेथ्स हो रही थी, तो कोविड से इतना डर था कि मैंने खुद एक गायनेकोलॉजिस्ट को, एक पेशेंट को, एक लेबर में एक लेडी थी, उसको देख के भागते हुए देखा है थिएटर से, और इस पेशेंट को हमें रेफ़र करना पड़ा JLNM में। उस टाइम कोविड प्रेगनेंट लेडीज़ की सर्जरीज होती थी। जब यहाँ पहुँचे पता चला शी हैज़ ओनली 2 or 3 पॉइंट्स ऑफ ब्लड लेफ्ट एंड इट्स ओ नेगेटिव। तो डॉक्टर बिल्किस है हमारी जो JLNM चलाती हैं, तो उन्होंने फ़ोन किया कि अजीज़ साहब खून नहीं है और उसके हस्बैंड साथ हैं, उसका भी नेगेटिव ब्लड ग्रुप नहीं है, हम क्या करें। तो मुझे कुछ ख्याल नहीं आ रहा था, लेकिन खुशकिस्मती से एक फेसबुक ग्रुप में, एक व्हाट्सएप ग्रुप में मैं भी एक मेंबर रहा हूँ ब्लड डोनेशन ग्रुप्स में। मैंने डाल दिया, अपना फ़ोन नंबर भी डाल दिया, और आधे घंटे में 3 ब्लड डोनर्स JLNM पहुँचे। हालांकि लेडी को 2 ही पॉइंट लगे, हेमरेज हो गया था, ब्लड लॉस था, शायद 7 मंथ्स प्रेगनेंसी थी, बेबी भी सेव हो गया, लेडी भी सेव हो गई। तो
تو آپ میں سے ہی کوئی آپ کے سے جو آپ جیسے ہیں آپ میں سے ہی شاید میری بات ہوئی ان سے فون پہ اس ٹائم. اور شکر کا یہ ایک ایگزامپل ہے جو ہم ڈے ٹو ڈے ایکٹیویٹیز میں دیکھتے رہتے ہیں. جیسے بشیر صاحب نے کہا کہ سچ میں ہوتا تھا کہ میں نے ایک بار یہ باپ کو بھی بھاگتے ہوئے دیکھا ہے کہ بیٹے کو خون دینا ہے, بولا دوز دے دیں گے. تو آپ لوگ وہی رول ادا کر رہے ہو. آپ کو یہ ہوتا انسنگ ہیروز, آپ کو شاید کوئی نہیں جانتا ہوگا. یہ آپ کے لیے ایک چھوٹا سا فنکشن ہوگا, آپ کو اپریشیٹ کیا جائے گا. بشیر صاحب نے کہا اللہ کے سامنے آپ کو ریوارڈ ہے. مگر میرا اس میں ایک ہی ہے, حالانکہ میں اس میں ایگری کرتا ہوں, ہم لوگ سب اسی چیز کے لیے کرتے ہیں. مگر یس تھی دلس خوشی آنا آسان اخ پوائنٹ دان تو نیران, جو وہ سیٹسفیکشن ہوتی ہے نا 10-15 منٹ 1 گھنٹہ, تر برابر کہین چیز. وہ آپ نے خود دیکھا ہوگا, آپ کو کیوں نہیں کوئی 1 کروڑ 2 کروڑ گاڑیاں آرام دہ یمہ سات سو سیٹسفیکشن آن سو اخ پوائنٹ درا پھلن پتہ کران اوش بسان کنس پتہ شکریہ کران, شکریہ ژٕ آو أسۍ کوٚت اوس گژھان ونکس, اینف سیٹسفیکشن. پھر اللہ کے پاس ہے کہ انما الاعمال بالنیات, پتہ تتن کیا خدا صاحب کریا قبول نہ کریا, مگر اس تۄہہِ چھو پانس سیٹسفیکشن آسان, دیٹس موسٹ امپارٹنٹ. اور میں آئی ایم شیور دیٹ تُہۍ ٲسِو شامس شۄنگان پتہٕ آرام سان کم از کم کہ آج گئے اخ کامہِ رسا گئی ٹھیک. اور ہم لوگ کیا ہے کہ جنرلی زندگی میں دوڑ دھوپ کر رہے ہیں. مجھے بھی کبھی آتا ہے کہ گروپ پہ دیکھتا تھا فیس بک پہ کہ خون سری نگر ژھٹ رہا کس گئے. میں دلی سے بات کر رہا تھا کہ آپ لوگ بانڈی پورہ سے آتے ہو, کرایہ کی مجھے کہ میں نے دیکھا آپ لوگ زیادہ اسٹوڈنٹس ہوں گے, فارمر فیملی سے ہوں گے, اور شاید جن کے پاس کوئی سورس آف انکم بھی نہ ہو, آپ آتے ہو باتوں سے کرایہ بنے نہ پائے جب ہوا تھا. اور ایک ایگزامپل ہے, میں نے ایک بندے کو دیکھا ہے جس نے 3 گاڑیاں روک کے 2019 شٹ ڈاؤن میں جب ریسٹرکشنز تھی, اس میں ایک بندے کو کہانی کسی کو بتایا تھا کہ 3 گاڑیاں روک کے زار پار کرے کی میں بات کرتا ہوں سری نگر کے ہندوستان کو بلڈ پوائنٹ ضرورت, جب صرف BSNL نمبرس چل رہے تھے. تو آپ کے لیے میں مطلب آپ کو کیا بولوں اور آپ کی کیا تعریفیں کروں. قرآن شریف میں ایک آیت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, فبأي آلاء ربكما تكذبان. سارے مسلمانوں کی آیت, غیر مسلمان کی آیت, کم نعمت ہے اللہ تعالیٰ دِوان ڈیٹیل کہ یہ نعمت. مجھے آج تک لگا ہے کہ ایک ہی نعمت ہے جو سچ میں, جس کو سچ میں نعمت مانتا ہوں, جو سلطانہ جی نے بھی کہا کہ درد دل آپ اس نعمتی چھنکان تو یہ تیتیا امیر تو یہ تیسا بڑ نعمت اللہ تعالیٰ دسمس کہ یہ کہ تھی کن جائے لگے نہ آسان بلڈ ڈونرس آسان ساس بری سارے پائی فائدہ کیا مگر کتیا 7 10 5 یم ساسن مز کی تومل تہ دی کھانا کیش تہ دی کھانا 100 رۄپیہِ بہٕ 2000 درس گاہس ہسپتال سے انن کینٛہہ بہٕ دِمہٕ 10,000 مسجد انویٹر انن بہٕ دِمہٕ 20,000 قۄربٲنی کران بہٕ 50,000 مگر یُتھُے خوٗن دِنُک وقت واتان اتہِ چھِ آسان 100 منٛز 2 100 منٛز 3. سو یوٗ آر دیٹ سلیکٹڈ لاڈ. تۄہہِ کیٛاہ مُبارک, تۄہہِ کیٛاہ سلام کرو, تۄہہِ چھو نعمت, تُہۍ چھو نعمت اَسہِ خٲطرٕ. تہٕ میٛٲنۍ گُزٲرِش چھِ سُے یوت, میٛٲنۍ تۄہہِ گُزٲرِش چھِ ییٚمہِ ساتہٕ یُتھُے اِنسانَس چھِنہ وٲنٛس بَڑان, زُو چھُ گژھان زیادٕ کھوڑ, تَمہِ ساتہٕ تہِ گژھِ یِہوٚے جذبہٕ روزُن تۄہہِ. ییٚتِس کٔژ تۄہہِ 60 تہٕ 70 تہٕ 60 مطلب دِنۍ تۄہہِ زیٖٹھ وٲنٛس, کیٛازِ تُہۍ چھِو رٕژ کٲم کران, تۄہی گژھن پھلٕنۍ پوٗرٕنۍ, تۄہی گژھن نفر زیادٕ زیادٕ سوزُن. ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ 30 40 50 60 70 وٲتِو, بیٚیہِ آسہِ آمدٔنی آسہِ, تنخواہ آسہِ یِوان, آرام آسہِ, گٲڑۍ آسہِ, وٕنکٮ۪س چھُو تۄہہِ گٲڑۍ ہایر تہِ کرٕنۍ سومو, پگاہ مگر ییٚمہِ ساتہٕ تۄہہِ بٔڑ گٲڑۍ آسہِ تَمہِ ساتہٕ گژھِ اِنشاء اللہ یہِ جذبہٕ روزُن زِندٕ, تَمہِ ساتہٕ روٗزِو تُہۍ کامیاب تہٕ کامیاب. وَسلام. ऋषि से जो वाइस ऑर्गेनाइज़र है इस इवेंट के, सर सो आपका मेन मोटिव क्या था ये ऑर्गेनाइज करने के लिए? एक्चुअली टू इंस्पायर द अदर पीपल टू गिव द ब्लड, जो कि हमारी सेहत के लिए भी बहुत मुफीद है और इट कैन बी अ लाइफ सेवर ऑल्सो. तो आज इसी ऑनर में हमने आज फेलिसिटेशन प्रोग्राम रखा है. जिन्होंने खून का अतिया दिया है पिछले 1 साल से,
तो आज उनकी सर्टिफिकेशन प्रोग्राम है एंड इट्स एन अवेयरनेस प्रोग्राम आल्सो। तो अवेयर करेंगे कि मतलब कितनी ज़रूरी है, कितना अहम है ये खून देना, इससे कितनी जानें बच सकती हैं और कितना बेनिफिट फॉर हेल्थ है और कितना आप ये एक अच्छा नेक काम कर रहे हैं। तो कश्मीर के लोग कितने अवेयर है इस ब्लड डोनेशन के लिए? अगर मैं कहूँगा कश्मीर के लोग, मुझे लगता है दुनिया में ये पहली मिसाल है कि कश्मीर जहाँ पे सबसे ज़्यादा खून का अतिया दिया जाता है। यानी कि आप कह रहे हो यहाँ पे बहुत ज़्यादा ब्लड डोनेट होता है बाकी स्टेट से। जी, जी, यहाँ पे तो सबसे ज़्यादा ब्लड दिया जाता है। तो यहाँ की यूथ को अवेयरनेस है ब्लड डोनेशन की। बहुत सारी अवेयरनेस हैं, बहुत सारे फ़ील्ड्स में आते हैं। हमारे जो हमारा एक ग्रुप है ब्लड डोनर्स का ग्रुप, उसमें दिन ब दिन डिफरेंट ये मतलब मेंबर्स जॉइन करते हैं। हमें रिक्वेज़ेशन आती है कि हम भी जॉइन करेंगे, हम भी खून देंगे। तो हमारी कोशिश रहती है कि फ्रेश ही ब्लड आ जाए। जहाँ पे कॉल आती है हमें किसी हॉस्पिटल, गवर्नमेंट हॉस्पिटल, प्राइवेट हॉस्पिटल में, तो वहाँ पे हमारी कोशिश रहती है कि जो हमारे सेवर डोनर्स है, हमारा ग्रुप है कि हम सेव ऑन में रखते हैं। तो हमारी कोशिश रहती है कि उन्हीं को वहाँ पे दिया जाए जो एज़ अ फ्रेश। मगर मैंने बहुत बारी न्यूज़ में पढ़ा है कि किसी को अर्जेंट ब्लड की ज़रूरत पड़ रही है, वो एट अ टाइम हॉस्पिटल में अवेलेबल नहीं है। अगर आप जैसे कि कह रहे हो कि यहाँ पे इतना डोनेशन होता है, व्हाट्सएप में मैसेज आता है, इंस्टाग्राम में मैसेज आते हैं कि अर्जेंट नीड ब्लड, तो वो क्यों न्यूज़ आती है फिर? एक्चुअली ये कम्युनिकेशन प्रॉपर नहीं होता है। जैसे हमारे मतलब आप देखिए कि बहुत सारे एनजीओज़ जो इस ये ब्लड डोनेशन का कैंप भी करते हैं। हम मतलब कभी कैंप लगाते हैं, उसमें तो लगभग समझिए आप 100 200 100 या 200 या देते हैं। लेकिन हमने क्या किया, हमारा थोड़ा प्रोग्राम डिफरेंट है कि हमने कहा है कि हम एक ही टाइम पे नहीं देंगे। वी कैनॉट वी सेव वी वांट टू सेव आवर डोनर्स फॉर दीज काइंड ऑफ इमरजेंसीज। तो उसमें क्या होता है, कभी कभी मिसकम्युनिकेशन होती है, तो प्रॉपर गाइडेंस नहीं होता है, पता नहीं होता है कि कहाँ पे मैसेज डालनी है, किस नंबर पे डालनी है। तो हमारा व्हाट्सअप ग्रुप ऑलरेडी है, तो उसमें तो जाता है, और फेसबुक पे भी हमारा पेज है। तो हमारी कोशिश रहती है कि विद इन नो टाइम हमारा डोनर वहाँ पे पहुँचे और इस खून का अतिया दे दे। सो आप जैसे कि कह रहे हो कि कम्युनिकेशन प्रॉब्लम है, ब्लड अवेलेबल है बट कम्युनिकेशन प्रॉब्लम है। आप एक बार हमारे इसमें अपना नंबर अवेलेबल करवा दें ताकि लोगों को प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि मोस्टली लोगों को नहीं पता होगा कि आपका क्या नंबर है। हाँ, हमारा ये सर्विंग नेशन ग्रुप डोनर का है, वो हमारी वेबसाइट भी है, वेबसाइट पे भी जा सकते हैं, और हमारा फेसबुक पेज है सर्विंग नेशंस, वहाँ सर्च करके तो अपनी क्वेरीज डाल सकते हैं। थैंक यू सो मच थैंक सर। यू। थैंक यू।